MA तक किसी से मैंने नहीं पढ़ा, कोई मेरा उस्ताद नहीं। 3 ज़ुबानों में असल में लिखता हूँ। नसर जो है उर्दू, अंग्रेज़ी और पंजाबी। इंसान के लिए उतना ही ज़रूरी है जितना रोटी, और इश्क में तबाह होना भी ज़रूरी है। आपको झटका लगा हुआ है? बिल्कुल लगना चाहिए, आपको भी लगना चाहिए, और जो सुन रहे हैं उनको भी लगना चाहिए। कामयाब मोहब्बत ये है, आखिर पर आदमी शादी से बात मीडिया पर वो पाबंदियाँ लगाई हैं जो ज़ियाउल हक जैसा आदमी भी नहीं लगाया था। मैंने उसके लिए यहाँ तंजीम बनाई, फ्रेंड्स ऑफ सूची। मेरी कितने मुल्कों के वज़ीर आज़म या वज़ीर ख़ारजा के साथ तेल कॉरेस्पॉन्डेंट हुई इस मौजूद है। जब मीश किलो रहमान को पकड़ा गया तो असल में ये उसी का एक हिस्सा था। मैंने कहा कि यहाँ जो है मैं भूख हड़ताल शुरू कर देता हूँ। फिर मच्छर, फिर भी पीछे आप इस वक्त भी देख रहे हैं कीड़े जो है, क्योंकि कातलाना हमला उन्होंने किया था। अगर क्लब वाले ना आते तो वो भागे, अगर क्लब वाले ना आते तो पता नहीं वो क्या करते। पिस्तौल उन्होंने कहा जी ये ख़त्म कर दें, आप जितने पैसे कहते हैं हम देंगे। उन्होंने कहा जी ब्लैंक चेक लें आप। अच्छा। मैंने कहा ना मैं बैठने को पैसे लूँगा ना उठने को, शीलो रहमान की रिहाई तक। जिस दिन वो आज़ाद हो जाएंगे आप ख़त्म कर देंगे? हाँ जी नाज़रीन, हमारे आज के प्रोग्राम के चीफ गेस्ट बहुत ही प्यारी शख्सियत हैं। ये शायर भी हैं, अदीब भी हैं, कहानी भी हैं। 14 से ज़्यादा किताबें इनकी शाया हो चुकी हैं और तकरीबन 100 के करीब किताबें जो इनकी पाइपलाइन में हैं। ये बहुत अच्छे शायर भी हैं और इनके जो कालम है वो बड़े मज़े के होते हैं और बड़ी उसमें इंफॉर्मेशन होती है। पूरी दुनिया के सहाफ़ियों की तर्जमानी करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं अज़हर मुनीर साहब। आइए हम इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अज़हर मुनीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका? ठीक है। अच्छा, सबसे पहले तो हमें आप बताएं कि आप अपनी इब्तदाई लाइफ के हवाले से और सहाफ़त में आपका कैसे आना हुआ और शायरी कब से शुरू की? मेरे वालिद थे प्रोफेसर अकबर मुनीर, शायर थे, फ़ारसी और उर्दू के और अदीब भी। अल्लामा इकबाल के नहायत करीबी दोस्त थे। अल्लामा इकबाल के खातर मेरे वालिद के नाम छपे हुए हैं। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के, सैयद सुलेमान नदवी के, बाबा उर्दू के, सर शेख अब्दुल कादर के, बहुत बड़ी शख्सियत है। तो मैं उनका बेटा जो है, मेरा जो है पूरे जो है तालीम का है, पहले उसकी बात कर लें। मैं पूरे तालीम MA तक सिर्फ 6 महीने एक स्कूल गया हूँ बस। अच्छा। ना स्कूल गया हूँ, ना कॉलेज, ना यूनिवर्सिटी। MA तक किसी से मैंने नहीं पढ़ा, कोई मेरा उस्ताद नहीं। मैंने सिर्फ मैं अगर कोई उस्ताद बनता है, वालिद साहब काम करता रहा, साथ पढ़ता रहा। अगर दरमियान में कोई काम के दरमियान वक्फा आया, इम्तिहान दे लिया, जो है पढ़ता मैं खुद रहा हूँ। और पढ़ना क्या था, हर चीज़ पढ़ता था। मतलब एक तो है ना टेक्स्ट बुक्स के अलावा जो है, अभी मैंने मेट्रिकुलेशन का इम्तिहान तो बहुत बाद में दिया ना, उससे पहले मैं आग का दरिया पढ़ चुका था। उससे पहले 200 फस्की की और ये चीज़ें जो हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं पढ़ चुका था। उसके बाद भी पढ़ता रहा, सारी उम्र जो है ये करता रहा। उसके बाद मैंने बिजनेस किस इदारे में की, वो थोड़ी तफसीलात बता। जंग भी है, नए वक्त, पाकिस्तान, फैमिली मैगजीन, ये। उसके अलावा जब मैं नए वक्त में काम करता था तो मैं नेशन के लिए लिखता था कभी कभी। जब मैं जंग में नए वक्त में जब करता था नेशन के लिए, जब जंग में करता था तो न्यूज़ के लिए भी जो है 3 ज़ुबानों में असल में लिखता हूँ। नसर जो है उर्दू, अंग्रेज़ी और पंजाबी जो है, और जो शायरी है मेरी वो उर्दू और पंजाबी दोनों की जो है। और तीसरा है तराजिम है शायरी के, जो है मंजूम जो है वो ज़्यादा फ़ारसी से, लेकिन दूसरी ज़ुबानों से भी ये है। अच्छा, आपने पहली दफ़ा शायरी कब की, उसके बारे में मेरा बताएं। बस लिखना बाद में, पढ़ना बाद में आया था। शायरी और नसर लिखना पहले आ गया था। अच्छा, कोई आपने शुरू में कोई इश्क या शेर तो नहीं कहा किसी के इश्क में? इश्क इंसान के लिए उतना ही ज़रूरी है जितना रोटी और जितनी ऑक्सीजन ज़रूरी है। इश्क करना बिल्कुल ज़रूरी है, और इश्क में तबाह होना भी ज़रूरी है। अगर ज़्यादा नहीं तो कम से कम एक दफ़ा तबाह होना ज़रूरी है। शायरी जो है आपको झटका लगा हुआ है? बिल्कुल लगना चाहिए, आपको भी लगना चाहिए, और जो सुन रहे हैं उनको भी लगना चाहिए। उसके बगैर ज़िंदगी की बहुत सारी चीज़ों की समझ नहीं आती। एक दूसरी बात ये आ जाती है कि जब आपको मोहब्बत हो जाती है, आपके नज़दीक बहुत सारी चीज़ें हैं, उनकी अहमियत ही नहीं रह जाती। आपको किसी से नफ़रत नहीं रह जाती जो है। मुझे एक्चुअली मैं बताऊं, मुझे किसी से नफ़रत नहीं है।
جن لوگوں نے میرے ساتھ زیادتی کو کی، میرا حق مارا یا اس طرح، مجھے ان سے بھی نفرت نہیں گئی۔ یہ ایک بڑی چیز ہے، ایک پازیٹیو چیز ہے، آپ کو ایک ایسی چیز دے دیتی ہے جو ہے کہ آپ پوری شخصیت آپ کی جو ہے نا وہ ہو جاتی ہے، چینج ہو جاتی ہے۔ اچھا آپ یہ بتائیں کہ اس کے بعد شادی تک بھی بات پہنچی؟ شادی تو نہیں ہوئی وہاں، کامیاب عشق تھا نا، تو اس کے بعد کامیاب محبت ہے۔ اس کے بعد کبھی نہیں ہوئی اس کے یا شادی تک کوئی اس کے بعد دوبارہ نہیں بات پہنچی کبھی بھی کہیں اور؟ بات یہ آ جاتی ہے کہ میں نے کامیاب محبت کی ہے۔ کامیاب محبت یہ ہے آخر پر آدمی شادی سے بچ جائے جو ہے بچہ، وہ تو اتفاق سے ہے نا، بچہ کوشش کی جہاں کرنی تھی وہاں نہیں ہوئی تو نہیں ہوئی تو پھر نہیں کی۔ اچھا آپ کی کتابوں پہ آ جاتے ہیں، آپ کی 14 کتابیں ان کے موضوعات بتا دیں اور مزید آپ کن کن موضوعات میں لکھیں؟ مادر ملت کا جمہوری سفر، ایک پاکستانی کی زندگی کا ایک دن، ایک پاکستانی کی زندگی کا ایک دن، اس میں فیچر ہے۔ یہ فیچر نوائے وقت میں چھپتے رہے، جنگ میں چھپتے رہے، پاکستان میں بھی چھپتے رہے۔ ان کا موضوع یہ ہے ایک عام آدمی اگر اس کا ایک دن تھانے میں گزرے تو اس پر کیا گزرتی ہے، ہسپتال میں گزرے تو کیا گزرتی ہے، کچہری میں گزرے، پیدل چلنا پڑے، ریلوے کا سفر کرنا پڑے، اس کی گاڑی چوری ہو جائے تو اس پر کیا گزرتی ہے۔ ہاں، یہ ہے ایک پاکستانی کی زندگی کا ایک دن۔ پھر یہ ہے کتاب، ایک یہ افسانہ محبت ہے جو ہے، یہ شاعری کی کتاب ہے۔ اس کے ایک شاعری کی کتاب چھپی ہے، 18 چھپنے والی، ان میں سے ایک چھپی ہوئی ہے جو ہے وہ ساری محبت کی شاعری ہے جو ہے۔ پھر ایک کتاب ابھی جو ریسنٹلی کتاب آئی ہے وہ ہے پاناما لیز کی اندرونی کہانی جو ہے، یہ دنیا میں پہلی کتاب ہے اس موضوع پر کسی بھی زبان میں لکھی گئی۔ اب ہمیں یہ بتائیں کہ آپ اس وقت جو یہ جو بھوک ہڑتالی کیمپ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے، کب سے لگایا ہے اور کیا کیا مشکلات ہیں آپ کو پیش آئی؟ جب یہ حکومت آئی، جب سے آئی ہے، اس نے میڈیا پر وہ پابندیاں لگائی ہیں جو ضیاء الحق جیسا آدمی بھی نہیں لگایا تھا، کیونکہ ضیاء الحق کے دور میں کم از کم معلوم تو تھا نا کہ پابندی ہے۔ اب بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی پابندی نہیں، ہر ایک کو بات کرنے کی اجازت ہے، یہ سارا نہیں کہ وزیر اعظم نے آج جو فلاں بات کہی ہے وہ نشر نہیں کرنی ہے، شائع نہیں کرنی، کیونکہ وزیر اعظم نے کوئی ایسی بات کی ہوتی ہے کہ جیسے کہ جاپان اور جرمنی جو ہیں وہ ہمسائے ہیں، یا وزیر اعظم نے کہا ہوتا ہے کہ جی جو ہے ایران ہمارے یہاں سے دہشت گرد ایران جاتے ہیں، یا اس نے کہا ہوتا ہے کہ چین میں آواز کی رفتار سے گاڑیاں چلتی ہیں، آواز کی رفتار ہے 1,86,000 میل فی سیکنڈ جو ہے۔ اچھا وہ اس طرح کی جو ہے نا، یہ چند مثالیں ہیں، تو بہت ساری ایسی ہوتی ہیں وہ بھی آ جاتی ہیں۔ اب اس کا مریم نواز کا سال پہلے وہاں منڈی بہاؤالدین میں ہوا جلسہ، وہاں میں انہوں نے 3 چینلز نے اس کو نشر کیا، ایک مہینے کے لیے بند ہو گئے۔ زرداری کا انٹرویو کیا جیو نے، انہوں نے کہا جی نہیں اب ٹھیک ہے۔ یہ چند ایک مثالیں ہیں۔ تو میں بات یہ آ جاتی ہے، میں ایک مختلف قسم کا جو ہے، یا جو کہہ لیں، یا میری ایک خاص قسم کا فطرت ہے۔ میں نے جب 90 میں آنگ سان سوچی وہاں جیتی الیکشن اور اسے جیل میں ڈالا ہوا تھا، قید میں ڈالا ہوا تھا، میں نے اس کے لیے یہاں تنظیم بنائی فرینڈز آف سوچی۔ میں نے یہاں اخباروں میں لکھا، میں نے باہر کے اخباروں میں لکھا، میرا اس کے خاوند کے ساتھ ڈاکٹر مائیکل ایرس، اس کے ساتھ میری کارسپونڈنس رہی۔ میری کتنے ملکوں کے وزیر اعظم یا وزیر خارجہ کے ساتھ طویل کارسپونڈنس ہوئی اس موضوع پہ۔ 99 میں جب جنگ کے خلاف کارروائی شروع کی نواز شریف گورنمنٹ نے، میں روزنامہ پاکستان میں کام کر رہا تھا، تمام مہم میں نے شروع کی جو ہے، یہاں شروع کی، انیشیٹ کی ہے، پھر اس کے بعد وہاں بھوک ہڑتال شروع کی، یہاں ہم نے وہ میں نے شروع کرائی۔ میں جرنلسٹ ہوں، جرنلسٹ کا کام صرف خبر بنانا، صرف فیچر لکھنا، صرف انٹرویو کرنا نہیں ہے۔ جرنلسٹ کا کام جو ہے کہ اس میں جو اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں اس میں وہ کیا کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے۔ جب میش کلو رحمان کو پکڑا گیا تو اصل میں یہ اسی کا ایک حصہ تھا
क्योंकि मुश्किल रहमान को मैंने सारा केस उसका स्टडी किया, उसमें बिल्कुल जो है सारा झूठा है केस, कोई केस ही नहीं है किसी किस्म का। और इसका मतलब ये बनता है कि शकील रहमान ने आज तक कोई टैक्स चोरी कोई इस तरह का फ्रॉड किया नहीं है, वरना वो असल कोई केस लाते। ठीक है, ये केस लाए। जब मैंने सारा उसका स्टडी किया सारा, मैंने कहा यार ये आदमी डट गया है, और जब ये डट गया है तो मेरा भी हक फ़र्ज़ बनता है कि मैं भी ये करूं। मैं क्या करूं? मैंने कहा कि यहाँ जो है मैं भूख हड़ताल शुरू कर देता हूँ, क्योंकि अकेला मैं यही कर सकता था। और मैं ये चाहता था कि जब मैं शुरू करूँ दूसरे लोग भी आएँ जो नहीं आए। क्यों? यहाँ बैठना मुश्किल, जहाँ जो है ना गर्मी में। जब मैंने शुरू किया था, सर्दी थी। कौन से महीने में शुरू किया था? मार्च 2020 में। हाँ जी, ठीक है। जब शुरू किया था सर्दी थी, अप्रैल में भी सर्दी थी, फिर गर्मी आई, धूप, नीचे ये तपा हुआ होता था। ठीक है, कई दोस्त आकर ऐसे बैठते थे, खड़े हो जाते भैया जी ठीक है। फिर मच्छर, फिर भी ये पीछे आप इस वक्त भी देख रहे हैं कीड़े जो है, फिर ये आप देख रहे हैं कि शोर और ट्रैफिक और ये जो है पोल्यूशन, ये सारा कुछ वगैरह। फिर बारिश का मौसम आ गया, फिर बारिश का मौसम भी वो उसी तरह, अब फिर सर्दी का मौसम आ गया है। तो मैंने बहरहाल जो है ये शुरू जो किया, अब मैंने जो है वो मतलब कम से कम जो है ये पूरी एक वो जो एक जो है उस नहीं जो था एक उस हवाले से था। शकील रहमान उसमें एक हिस्सा बन गया जो है ना, और शकील रहमान की बड़ी जो है ना। ये भी पता लगा कि शकील रहमान साहब ने मैसेज भेजा कि आप खत्म कर दे, आपने फिर भी नहीं किया, वो क्या मामला? सुहेल वड़ैच साहब आए, अच्छा, और रईस अंसारी और ये दूसरे सारे दोस्त जो थे ना जंगजी हो के, उनने कहा कि जी मतलब हम रिक्वेस्ट करने आए हैं कि आप ये ख़त्म कर दें, क्योंकि कोरोना फैला हुआ है और यहाँ आपको जो है वो एक कातलाना हमला भी हुआ है, तो आप जो है ना वो छोड़ दें। क्योंकि कातलाना हमला उन्होंने किया था, अगर क्लब वाले ना आते तो वो भागे, अगर क्लब वाले ना आते तो पता नहीं वो क्या करते। गन लेके आए थे, गाँव पिस्तौल, हाँ उसमें कौन थे पता है आपको? अननोन बंदे। हाँ अननोन जो भी था ना, उससे पहले धमकियाँ मिली थी। अच्छा, उससे पहले धमकियाँ मिली थी, उससे पहले जो था मुझे वो मिला था, और बाद में भी मिलता रहा कि उन्होंने कहा कि जी आप यहाँ ख़त्म कर दें। एक कोई कंपनी है, कोई पार्टी है, उनका जो है वो शकील रहमान के ख़िलाफ़ है, उन्होंने कहा जी ये ख़त्म कर दें, आप जितने पैसे कहते हैं हम देंगे। उन्होंने कहा जी ब्लैंक चेक लें आप। अच्छा, मैंने कहा ना मैं बैठने को पैसे लूँगा ना उठने को, और अगर कोई साबित कर दे मैंने एक पैसा जो है लिया, दोनों में किसी किस्म का, मुझे जो मर्जी सजा दे जो है, मैं ना, क्योंकि ये काम मुफाद के लिए नहीं किया जा सकता। कौन मुफाद के लिए गर्मी में बैठेगा, कौन धूप में बैठेगा, कौन ये सारा जो है। रात को सोते भी दरिया? नहीं पहले था ना, पहले 3 महीने तो हर वक्त है ना। फिर जब ये ज़्यादा हो रहा, फिर दोस्तों ने कहा भी, उन्होंने कहा जी जैसे वो हमला उन्होंने किया तो आप ठीक है तो कोई बीमार का जा सकता है वगैरह, फिर मैं रात को चला जाता हूँ जो है। अच्छा, आपका खाने का और ये जो वॉशरूम का क्या मामला है, वो कैसे फिर आप क्लियर करते हैं? हमारे वो तो मसला नहीं, वॉशरूम तो है। ये बताएं कि इतने साफी हैं यहाँ, यानी 3000 से ज़्यादा साफी लीडर हैं, तो आपके साथ हमें कभी भी कोई दूसरा साफी मुस्तकिल राज इधर बैठे हुए नहीं नजर आए, तो ये क्या वजह है? नहीं वैसे आते हैं, वैसे सारे साफी भूख हड़ताल में कोई शामिल? भूख हड़ताल में शामिल नहीं, लेकिन वैसे आकर बैठते हैं, गप लगाते हैं। भूख हड़ताल कब तक जारी रहेगी? शकील रहमान की रिहाई तक। जिस दिन वो आज़ाद हो जाएंगे आप खत्म कर देंगे? हाँ, बेनज़ीर के दौर में एक पैसे की करप्शन नहीं हुई। एक बात जो नवाज शरीफ मामला आ जाता है, नवाज शरीफ पर 5 मुकदमे जो का फैसला हुआ है, एक भी मुकदमे में करप्शन की बात नहीं है। जिस मुकदमे में सज़ा हुई उसमें कहा जी करप्शन साबित नहीं हुई, लेकिन सज़ा दे दी गई जो है। जी है, अब बात ये आ जाती है, इमरान खान का एक बड़ा जो है ना पाकिस्तान का सबसे जो चालाक और मक्कार हुक्मरान था वो
ضیاء الحق تھا، یہ عمران خان ضیاء الحق کو بھی چھوڑ گیا پیچھے. اب ان کا اس کا کیا ہے چلاکی دیکھیں کہ جی یہ جو ہے کرپٹ ہیں. بھئی آپ ثابت کریں کس طرح کہہ رہے ہیں، اور میں کرپٹ نہیں ہوں. دونوں میں ایک صرف عمران خان کا بیان ہے کہ وہ کرپٹ ہے اور میں کرپٹ نہیں ہوں جو ہے. ایک منٹ، آپ نے بجلی دواؤں کی قیمت بڑھائی 500%، اور آئے واش کے لیے کیا کیا کہ وزیر جو صحت کا تھا اس کو ہٹا دیا اور کچھ دن بعد اسے سیکٹری بنا دیا. ٹھیک ہے، وہ 500% جو ہے وہ واپس تو نہیں ہوا. ایک منٹ، وہ کیوں ہوا، کس طرح ہوا؟ کک بیک لی. وہ کک بیک بغیر یہ کام نہیں ہوتے. یہ گندم کا بحران کیسے شروع ہوا؟ 6,40,000 ٹن انہوں نے ایکسپورٹ کی، کیونکہ باہر قیمت زیادہ تھی یہاں کم تھی. جب ایکسپورٹ کی پابندی لگ گئی، پابندی کے باوجود ایکسپورٹ ہوتی رہی. کس نے کیا؟ ان کے کرونیز نے. وہ پیسہ کس کے پاس آیا؟ عمران خان کے پاس آیا جو ہے اس میں رشوت. وہ اس کے بعد کیا ہوا؟ یہاں قیمت، یہاں گندم کی کمی ہو گئی، قیمت اوپر چلی گئی. اچھا، آخر میں آپ ہمیں نا کوئی اپنا کلام ایسا سنا دیں جس کو سن کے ہمیں یعنی بڑی مزہ آ جائے گا. اچھا، جب تک ہے اس دیش کی جنتا محکوم و مجبور، جب تک ظالم ایوانوں میں بیٹھے ہیں مجبور، جب تک ظالم ایوانوں میں بیٹھے ہیں مغرور، جب تک خان وڈیرے باقی دھرتی کے ناسور، جب تک دھرموں کے رکھوالے حق سے کوسوں دور، جب تک میرے دیس کے گاؤں بستیاں ہیں بے نور، جب تک بے تقصیر ہیں مرتے سرمد اور منصور، جب تک محنت کے پھل سے محروم میرے مزدور، جب تک ظلم و ناانصافی ملک کا ہے دستور، تب تک میرے ہونٹوں پر ہیں گیت بغاوت کے، تب تک مجھ کو زندانوں میں رہنا بھی منظور. واہ واہ واہ. اچھا، ایک اور کلام آپ اپنا سنا دیں. سب دوست میرے مجھ سے یہ پوچھتے رہتے ہیں تم کیسے صحافی ہو، تم کیسے صحافی ہو، نہ مال بناتے ہو، نہ اہل سیاست سے کوئی فیض اٹھاتے ہو، نہ قبضے کیے تم نے، نہ بنگلے بنائے ہیں، نہ کوئی کہیں بزنس، نہ بینک میں پیسے ہیں، نہ اہل حکومت سے تم ربط بڑھاتے ہو، نہ قصر شاہی کے تم پھیرے لگاتے ہو، نہ ساتھ وزیروں کے تم غیر ممالک کے دوروں پر جاتے ہو، نہ سفر جنیوا کے، نہ ناروے کے چکر واشنگٹن کے تیرے، نہ یاترا لندن دی. یہ عشق کتابوں سے، یہ علم کی دولت کی ایک خواہش بے پایا کیا دے گی بھلا تم کو؟ کیوں اس کے بجائے تم کوئی پیسہ کمانے کی، کوئی مال بنانے کی تدبیر نہیں کرتے؟ اخبار نویسوں کی کوئی عادت، کوئی خصلت کیوں تم میں نہیں آئی؟ نہ تم میں اکڑفوں ہے، نہ تم میں گھمنڈ کوئی، نہ لاس زنی کوئی. کبھی محفل یاراں میں تم بیٹھ کے کرتے ہو، نہ اپنے ہم پیشہ لوگوں کی صورت تم اکڑائے ہوئے گردن بازاروں میں پھرتے ہو، نہ دادا گیروں سے تم پتی لیتے ہو، نہ خبر لگانے کی تم دھمکی دیتے ہو. جو کرتے ہیں باقی لوگ تم کیوں نہیں کرتے وہ؟ تم کیسے صحافی ہو، تم کیسے صحافی ہو؟ یہ باتیں سبھی ان کی کسی مجرم کی صورت، نظروں کو جھکائے ہوئے چپ چاپ خاموشی سے میں سنتا رہتا ہوں، میں سنتا رہتا ہوں اور خود سے پوچھتا ہوں میں کیسا صحافی ہوں، میں کیسا صحافی ہوں. واہ جی واہ، بہت شکریہ. میرا خیال ہے کہ اس نظم نے نا آپ کی پوری کہانی جو ہے